5 करोड़ की गाड़ी 6 लाख में फलां चीज, उन्हें कहा उनको सब गाड़ियां रिकवर कर लो और सारे एसेट ले आओ और इनके ऊपर 25-25 साल सजा के मुकदमे करो। ये है नैब। पहली दफा ऐसा हुआ है कि नैब के किसी एक्यूज को जो मैक्सिमम जो सजा दी जा सकती है, नैब के तमाम जो वहां पे चार्जेस लगा के जितनी भी एक्विजिशंस हैं वो लगाए गए और बानी पीटीआई साबिक प्राइम मिनिस्टर, और ये रिकॉर्ड जो है तोड़ दिया गया है। 14 साल की जो है सजा सुनाई गई है। हमारे सामने जो आज का जो वाकया हुआ है सुबह, ये जो रिकॉर्ड बना है पाकिस्तान की अदालती तारीख के अंदर, खासतौर पर नैब की तारीख के अंदर, नाज़रीन मैं ये जरूर बताता जाऊं कि हमारे जो ताहियात कायद हैं खासतौर पर, उनकी तरफ से जो है उनका जो मंशूर आया है, उन्होंने नैब के पूरे महकमे को खत्म करने का वादा किया है कि अगर हम हुकूमत में आए तो ये नैब खत्म कर देंगे, क्योंकि ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग के लिए सारे का सारा इदारा हमेशा इस्तेमाल होता रहा। एनीवेज वापस आते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। आज सुबह नाजरीन ये जब अदालत लगी, आपको पता है ट्रायल हो रहा है अडयाला जेल के अंदर, वहां पे जब केस चला तो वहां पे जज साहब बैठे और एक्यूज, क्योंकि वहीं पे मकीन है बानी पीटीआई, वो उनको बुलाया जाता है, वो चलते चलते जो रिपोर्टर्स हजरात वहां पे जाते हैं वो बताते हैं, वो टहलते टहलते जॉगर्स पहने होते हैं, ऊपर को टी शर्ट को जैकेट, वो वहां पे आ जाते हैं। वो आ गए और वहां पे जज मोहम्मद बशीर साहब, इनका जो कैरियर है वो भी माशाल्लाह काफी रिकॉर्ड साज है, वो भी आपको हकायक बताएंगे। उन्होंने उनसे सवाल किया बानी पीटीआई से कि आपका 342 का बयान कहां पर है। उसके जाहिर है जो जब कंक्लूड होती है कोई भी जो है हेयरिंग, तो ये फाइनल जो है एक्यूज अपना बयान जमा करवाता है। बानी पीटीआई से जब ये सवाल किया गया, मेरा बयान मेरे कमरे में है, मुझे सिर्फ हाजिरी के लिए बुलाया गया था। बानी पीटीआई का जवाब, आप फौरी अपना बयान जमा करा दें और अदालती वक्त खराब ना करें। जज मोहम्मद बशीर का बानी पीटीआई से मुकालमा, आपको क्या जल्दी है? कल भी जल्दी में आपने सजा सुना दी, जो कल साइफर का केस का रेफरेंस दे रहे थे वो। ये मुकालमा हुआ उनसे, वकला अभी आए नहीं, वकला आएंगे तो उनको दिखाकर मैं अपना बयान जमा करवा दूंगा। बानी पीटीआई का अदालत में मुवक्कफ, मैं सिर्फ हाजिरी के लिए आया हूं, बानी पीटीआई ये कहकर कमरा अदालत से चले गए। उसके बाद बानी पीटीआई के जाने के बाद जज मोहम्मद बशीर ने बानी पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा की सजा का फैसला सुना दिया। अदालत ने बानी पीटीआई की जानिब से जो 342 का बयान जमा कराए बगैर ये फैसला सुनाया है। नाज़रीन 14 साल सजा हुई है और साथ में 785 के 87 मिलियन का पर हेड वो जुर्माना भी लगा है, अराउंड $1 बिलियन। ये नाज़रीन ये सारे का सारा हो गया, ये आपके सामने है। तो चौधरी गुलाम हसन साहब, ये जब ये आज फैसला सुनाया गया तो व्हाट वाज योर इमीडिएट रिएक्शन? 2 दिन के अंदर 2 सजाएं, ये भी रिकॉर्ड है, तो आपका रिएक्शन क्या था? कि 2-3 और भी करेंगे, 2-3 और चलें, वो कल परसों हैट्रिक हो जाएगी, वो हम देख लेंगे। हो चुकी है कोई नहीं भाई, होने दो, जितनी करनी है, बल्कि ज्यादा से ज्यादा करनी चाहिए। बल्कि आपके कई जो है बहुत बड़े बड़े दानिशवर और जर्नलिस्ट, वो तो बड़े रातों उनको नींद हराम हो गई है कि ये फांसी क्यों नहीं अभी तक दी गई, क्योंकि उनका ख्याल है कि ये बहुत कम सजा है और ये सफाया करें इनका। और बल्कि ये भी सोच रहे हैं कि जितने उनके आजाद उम्मीदवार खड़े हैं सब के सब को पकड़ के उल्टा लटकाओ चौराहों पर। ये मुल्क दुश्मन लोग हैं, लेकिन इनका प्रॉब्लम ये हो गया है कि 18-20 करोड़ लोग जो हैं उस तरफ खड़े हैं और ये अकेले डुगडुगियां बजाते फिर रहे हैं, हम जीत गए, हम जीत गए, हम जीत गए। इसका इनका कोई हाल नहीं। उसके बाद हालत यह है बलूचिस्तान की, रोना आ रहा है। 7 हमले एक दिन में हुए हैं अहम सेंसिटिव मकामात पर, और कई पार्टियों के जुलूस जलसे जो इलेक्शन कमीशन ने नोटिस ले लिया, बंदे शहीद हो गए हैं। जी सही जी, मैं क्या, वो इलेक्शन कमीशन ने नोटिस ले लिया है। कल इंतहाई अहम इजलास बुला लिया गया है और जाहिर है ये जो तमाम मामलात हैं वो उसको देखेंगे। जी जय साहब, वो कातिल नहीं ना मानते उन्होंने नोटिस को। जी जय साहब। अच्छा, हसन अयूब के पास मैं जाता हूं। हसन, ये जो मेरे पास सामने कोई चीजें पड़ी हैं, ये 4 झैली दफात 9A3, 9A4, 9A6, 9A12 ये सारी की सारी लगा दी गई और ये 14 साल की सजा। और रिटर्न ऑर्डर आ गया? नहीं, रिटर्न ऑर्डर नहीं है, वो जो वहां पे असेसमेंट जो रिपोर्टर्स हजरात बता रहे हैं। अच्छा, नहीं वो डिटेल जजमेंट डिटेल जजमेंट उसमें चौधरी साहब की मुझे कोई आवाज नहीं आई। मुझे अच्छा, ये आवाज ऊंची कर दें। उन्होंने क्या बोला है, क्या बात की है, मुझे कुछ अच्छा वो आवाज जरा ऊंची कर दीजिएगा, चेक कर लीजिएगा। अच्छा, इसमें सवाल यह है कि जो सवाल जो ज़हन में आ रहा है कि साइफर का जो मामला था नेशनल सिक्योरिटी का था, सर्टनली एक सीरियस मामला था, वो 10 साल और यहाँ पे 14 साल, ये क्या माजरा है?
یہ ماجرا جی بنیادی طور کے اوپر ایک ملک کا سابق وزیر اعظم تھا اور بطور پرائم منسٹر وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں انوالو پایا گیا ہے. ایک چیز جو کہ ایک بلین پلس کی یعنی ملینز آف ڈالرز اس کی ورتھ تھی, اس کو جو ہے وہ اس نے $1,00,000 سے بھی کم اسیس کرا کر اور اس کو جو ہے اس کی آدھی قیمت ادا کر کے انہوں نے جناب اپنے پاس لے لیا اور ریٹین نہیں کیا. ریٹین کرنے کے علاوہ اس کو سیل کر دیا بلیک مارکیٹ کے اندر. اب بات یہ ہے کہ ایک شخص جو کہ ملک کا پرائم منسٹر ہے وہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں جب ملوث پایا گیا تو اس کو عدالت نے نہ صرف کنوکٹ کیا بلکہ اس کو سخت سزا دی. اس سزا کیوں؟ کیونکہ جتنا بڑا عہدہ ہے اتنی بڑی آپ ان سے جو ہے امید لگاتے ہیں, اور ویسے بھی وہ مسٹر کلین ہونے کے دعوے دار تھے. یہاں پر تو اربوں روپے کی کرپشن کے اوپر کنوکٹ ہو گئے ہیں. 20 سال ہونی چاہیے سزا میں. نہیں, اس سے میکسیمم پینلٹی جتنی ہونی ہے وہ کر دی قانون کے اندر. ان کو 14 ریلیکسیشن سال نہیں زیادہ دی نہیں ہو گئی. سکتی. نہیں, ان کو ریلیکسیشن نہیں دی گئی. بتا آپ کو تو تھوڑا سا شاید فیل ہو رہی ہے, وہ آپ کا چہرہ بھی بتا رہا ہے کہ شاید آپ چاہ رہے تھے کہ شاید ان کو ایک ہوٹل ہو جاتا. نہیں, میں تو کل میرا خیال تھا سیکورٹی کا معاملہ تھا, یہ جو قانون کے مطابق ہمارے تھے ان کی گنجائش بنتی نہیں تھی. لاڈلے تو وہ آج بھی ہیں, لیکن اب وہ قانون کے مطابق وہ گنجائش نکل نہیں پا رہی تھی ان کی. تو جج صاحب کے بھی ہاتھ بن گئے. جج محمد بشیر صاحب وہ اینڈ میں انہوں نے کہا جی اب میں کیا کروں, آپشن میں ان کے پاس کوئی نہیں بچا. پھر انہوں نے کہا کنوکٹ کر دیا ان کو بھی اور ان کی اہلیہ کو بھی. تو بیسیکلی بالکل قانونی اعتبار سے درست کنوکشن ہوئی ہے. اور جو 342 والی بات کر رہے ہیں اسٹیٹمنٹ والی, تو جب آپ عدالت میں تشریف لے کر آئے ہیں تو آپ سیر سپاٹا کرنے نہیں آتے عدالت میں. آپ عدالت میں آتے ہیں اپنے ڈاکومنٹس لے کر, کہیں جی میں وہ کمرے میں چھوڑ آیا ہوں اپنا جواب. تو پھر آپ نے اس کا مطلب ہے کہ آپ نے جواب دینے سے انکار کیا ہے. تو وہ 342 اسٹیٹمنٹ اب ججمنٹ میں یہ تصور ہوگا کہ انہوں نے 342 کا اسٹیٹمنٹ دینے سے انکار کر دیا ہے. تو ٹھیک ہے, زبردستی نہیں ہو سکتی. تو انکار ہے, جب آپ نہیں لے کر آئے, آپ سیر کرنے کے لیے آ گئے ہیں, حاضر لگانے کے لیے آ گئے ہیں, یا آپ کی مرضی کے مطابق عدالت نہیں چلتی ہوتی. عدالت جج کی مرضی کے مطابق چلتی ہے, چاہے وہ سول کورٹ ہے, چاہے وہ سیشن کورٹ ہے, چاہے وہ نیب کورٹ ہے, چاہے ہائی کورٹ ہے, چاہے سپریم کورٹ ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں. ناظرین, پاکستان کے اندر آئین محترم, پاکستان کے اندر قوانین مقدم, انہی کے مطابق ظاہر سارے معاملات آگے بڑھنے ہیں. لیکن وہ جو حیرانگی یہ ہو رہی ہے کہ وہ جو ہے وہ جو مکین ہے وہ جیل کے اندر ہی تھے, ان کا کمرہ بھی وہیں پہ تھا. جج صاحب کو اسی ٹائم حکم دینا چاہیے تھا. میں اگر جج محمد بشیر ہوتا, انہوں نے کہا تھا صاحب کو ذرا بٹھائیں یہیں پہ اس چیئر کے اوپر, ان کے کمرے میں جائیں, ان سے پوچھیں کمرے کے اندر کہاں پہ رکھا ہوا. ظاہر ہے وہ ایک ہی کمرہ ہوگا, کوئی سنوکڑی, کوئی چیئر, کوئی آگے پیچھے. ان کا بیان ہمارے اسٹوڈیو سے بڑا کمرہ ہے ویسے, پتا آپ کو جو کمرہ ملا ہوا ہے ہمارے اسٹوڈیو سے خاصا بڑا. اچھا, ماشاء اللہ. چکر لگا آپ کا؟ جی میرے پاس اطلاعات ہوتی ہے. چکر لگایا نا, ہم یہاں سے سیلفی کھینچ کے لائیں ذرا, سب کو پتہ خبریں دیر ہوتی ہیں کہ وہاں پر یہ انسیڈنٹ ہو گیا, تو ہم وزیرستان جاتے نہیں ہیں, ہمارے سورسز ہوتے ہیں. نہیں, وہ کمرے کا جو حدود اربا بیان کافی بڑا ہے, نیا واش روم بنا ہوا ہے ان کے لیے. چلے ناظرین, انگلش WC لگی ہوئی ہے. جی چوہدری صاحب آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے, پلیز گو ہیڈ. میں یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے ابھی ذرائع نے فون کیا ہے کہ وہ 4-5 جو بڑے بڑے نام ہیں اور آپ بھی بڑے ان کے عاشق ہیں, تا حیات قائد اور ان کی فیملی, ان کی طرف 4 ٹیمیں جو ہے نیب کی روانہ ہو گئی ہیں. ان سے گاڑیاں ریکور کر رہے ہیں کہ یہ اس کے نیب اور اس کے بہت بڑی بڑی خلاف ورزیاں ہیں. توشہ خانے سے یہ لی نہیں جا سکتی تھی. 5 کروڑ کی گاڑی 6 لاکھ میں فلاں چیز, انہیں کہا ان کو سب گاڑیاں ریکور کر لو اور سارے ایسٹ لے آؤ اور ان کے اوپر 25 سال سزا کے مقدمے کرو. یہ ہے نیب, اب پتہ چلے گا. اسی لیے تو سر انہوں نے فیصلہ کے ساتھ کر دیا ہے. شعیب صاحب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ نیب سے جان ہی چھڑا لی جائے. انشاءاللہ 8 فروری کو بقول حسن کے وہ بڑے دھوم دھام سے زوروں سے آ رہے ہیں.